Hello viewers, welcome to Khumar episode 25. व्यूवर्स, खुमार एपिसोड 25 के शुरू में हरीम का बाप उसे कहता है कि मुझे जाने दो, मैं फ़ाइज़ के पास जाकर सब कुछ साफ साफ बता दूंगा कि क्या सच है और क्या झूठ, ताकि ये मामला साफ हो जाए। अगर हम ऐसे ही खामोश रहें तो हम ही कसूरवार कंसिडर किए जाएंगे। लेकिन हरीम अपने बाप को कहती है कि आप नहीं जाएंगे, आप कहीं नहीं जाएंगे। फ़ाइज़ को ये खुद ही समझ लेने दें। उधर फ़ाइज़ बहुत गमगीन है और गम से निडाल है। वो कहता है कि मुझे ऐसा लगता है जैसे किसी ने मुझे पहाड़ की चोटी से ज़मीन के नीचे गिरा दिया हो और मेरे पाँव में खुद अपने पाँव पर खड़ा नहीं हो सकता। मुझे ऐसा लगता है। व्यूअर्स, नासिर को जिस गाड़ी ने टक्कर से मारा है तो उससे नासिर का हाथ टूट गया है और ये सब बंद है नासिर के पीछे फ़ाइज़ की माँ ने भेजे हैं ताकि नासिर उसके पीछे से हट जाए और उसे अब तंग ना करे। नासिर से अपनी माँ पूछती है कि ये किसने किया है, तो नासिर उसे नहीं बताता, जिस पे नासिर की माँ गुस्सा हो जाती है। नासिर की माँ उसे कहती है कि क्या ये तेरी बाइक को धक्का हमने दिया था, जो अब तुम हमें नहीं बता रहे कि ये किसने किया है। दूसरी तरफ फ़ाइज़ की माँ अभी भी खिचड़ी पका रही है। वो हरीम के पीछे हाथ धो के पड़ी हुई है। वो अभी भी हरीम पर इल्ज़ाम लगा रही है। अपनी बेटी को कहती है कि फ़ाइज़ को ऐसे बताना और सब घर वालों को कि हरीम फ़ाइज़ की गैर मौजूदगी में जब फ़ाइज़ हॉस्पिटल में था, हरीम यहाँ आई हुई थी और अपना सब कुछ समेट कर अपने घर ले गई थी। फ़ाइज़ के घर वाले सारे आते हैं तो हरीम की माँ सबके सामने ऐसा ही बोलती है कि हरीम यहाँ आई हुई थी और सब कुछ समेट के ले गई है। उधर व्यूवर्स, हरीम भी बहुत सदमे में है। उसका बाप उसे देखकर घबरा जाता है और हरीम को कहता है कि बेटा, कुछ भी ऐसा वैसा करने की सोचना भी मत। मतलब उसे ये बताता है कि कहीं खुदकशी न करने बैठ जाना। तो हरीम उसे कहती है कि नहीं, अगर मैं अकेली होती तो मैं अभी तक अपने आप को मार चुकी होती, लेकिन मेरे पास फ़ाइज़ की अमानत है जो कि मेरे पेट में उसका बच्चा है। मैं इसकी जान अपने साथ नहीं लूँगी, इसलिए आप बेफ़िक्र रहे, मैं कुछ नहीं करूँगी। व्यूअर्स, आपको क्या लगता है, क्या फ़ाइज़ और हरीम एक दूसरे से फिर मिल सकेंगे? कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार कीजिएगा और फुल एपिसोड देखने के लिए हाँ, इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको इस चैनल पे फुल एपिसोड मिल जाएगा। हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू खुमार एपिसोड 25। व्यूअर्स, खुमार एपिसोड 25 के शुरू में हरीम का बाप उसे कहता है कि मुझे जाने दो, मैं फ़ाइज़ के पास जाकर सब कुछ साफ साफ बता दूंगा कि क्या सच है और क्या झूठ, ताकि ये मामला साफ हो जाए। अगर हम ऐसे ही खामोश रहें तो हम ही कसूरवार कंसिडर किए जाएंगे। लेकिन हरीम अपने बाप को कहती है कि आप नहीं जाएंगे, आप कहीं नहीं जाएंगे। फ़ाइज़ को ये खुद ही समझ लेने दें। उधर फ़ाइज़ बहुत गमगीन है और गम से निडाल है। वो कहता है कि मुझे ऐसा लगता है जैसे किसी ने मुझे पहाड़ की चोटी से ज़मीन के नीचे गिरा दिया हो और मेरे पाँव में खुद अपने पाँव पर खड़ा नहीं हो सकता। मुझे ऐसा लगता है। व्यूअर्स, नासिर को जिस गाड़ी ने टक्कर से मारा है तो उससे नासिर का हाथ टूट गया है और ये सब बंद है नासिर के पीछे फ़ाइज़ की माँ ने भेजे हैं ताकि नासिर उसके पीछे से हट जाए और उसे अब तंग ना करे। नासिर से अपनी माँ पूछती है कि ये किसने किया है, तो नासिर उसे नहीं बताता, जिस पे नासिर की माँ गुस्सा हो जाती है। नासिर की माँ उसे कहती है कि क्या ये तेरी बाइक को धक्का हमने दिया था, जो अब तुम हमें नहीं बता रहे कि ये किसने किया है। दूसरी तरफ फ़ाइज़ की माँ अभी भी खिचड़ी पका रही है।
وہ حریم کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑی ہوئی ہے۔ وہ ابھی بھی حریم پر الزام لگا رہی ہے، اپنی بیٹی کو کہتی ہے کہ فائز کو ایسے بتانا اور سب گھر والوں کو کہ حریم فائز کی غیر موجودگی میں جب فائز ہاسپٹل میں تھا، حریم یہاں آئی ہوئی تھی اور اپنا سب کچھ سمیٹ کر اپنے گھر لے گئی تھی۔ فائز کے گھر والے سارے آتے ہیں تو حریم کی ماں سب کے سامنے ایسا ہی بولتی ہے کہ حریم یہاں آئی ہوئی تھی اور سب کچھ سمیٹ کے لے گئی ہے۔ ادھر ویورز حریم بھی بہت صدمے میں ہے۔ اس کا باپ اسے دیکھ کر گھبرا جاتا ہے اور حریم کو کہتا ہے کہ بیٹا کچھ بھی ایسا ویسا کرنے کی سوچنا بھی مت، مطلب اسے یہ بتاتا ہے کہ کہیں خودکشی نہ کرنے بیٹھ جانا۔ تو حریم اسے کہتی ہے کہ نہیں، اگر میں اکیلی ہوتی تو میں ابھی تک اپنے آپ کو مار چکی ہوتی، لیکن میرے پاس فائز کی امانت ہے جو کہ میرے پیٹ میں اس کا بچہ ہے، میں اس کی جان اپنے ساتھ نہیں لوں گی، اس لیے آپ بے فکر رہے، میں کچھ نہیں کروں گی۔ ویورز آپ کو کیا لگتا ہے، کیا فائز اور حریم ایک دوسرے سے پھر مل سکیں گے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور فل ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے ہاں اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کو اس چینل پہ فل ایپیسوڈ مل جائے گا۔ ہیلو ویورز، ویلکم ٹو خمار ایپیسوڈ 25۔ ویورز، خمار ایپیسوڈ 25 کے شروع میں حریم کا باپ اسے کہتا ہے کہ مجھے جانے دو، میں فائز کے پاس جا کر سب کچھ صاف صاف بتا دوں گا کہ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ، تاکہ یہ معاملہ صاف ہو جائے۔ اگر ہم ایسے ہی خاموش رہیں تو ہم ہی قصوروار کنسیڈر کیے جائیں گے۔ لیکن حریم اپنے باپ کو کہتی ہے کہ آپ نہیں جائیں گے، آپ کہیں نہیں جائیں گے، فائز کو یہ خود ہی سمجھ لینے دیں۔ ادھر فائز بہت غمگین ہے اور غم سے نڈال ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کسی نے مجھے پہاڑ کی چوٹی سے زمین کے نیچے گرا دیا ہو اور میرے پاؤں میں خود اپنے پاؤں پر کھڑا نہیں ہو سکتا، مجھے ایسا لگتا ہے۔ ناصر کو جس گاڑی نے ٹکر سے مارا ہے تو اس سے ناصر کا ہاتھ ٹوٹ گیا ہے، اور یہ سب بند ہے ناصر کے پیچھے فائز کی ماں نے بھیجے ہیں تاکہ ناصر اس کے پیچھے سے ہٹ جائے اور اسے اب تنگ نہ کرے۔ ناصر سے اپنی ماں پوچھتی ہے کہ یہ کس نے کیا ہے تو ناصر اسے نہیں بتاتا، جس پہ ناصر کی ماں غصہ ہو جاتی ہے۔ ناصر کی ماں اسے کہتی ہے کہ کیا یہ تیری بائک کو دھکا ہم نے دیا تھا جو اب تم ہمیں نہیں بتا رہے کہ یہ کس نے کیا ہے؟ دوسری طرف فائز کی ماں ابھی بھی کھچڑی پکا رہی ہے۔ وہ حریم کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑی ہوئی ہے۔ وہ ابھی بھی حریم پر الزام لگا رہی ہے، اپنی بیٹی کو کہتی ہے کہ فائز کو ایسے بتانا اور سب گھر والوں کو کہ حریم فائز کی غیر موجودگی میں جب فائز ہاسپٹل میں تھا، حریم یہاں آئی ہوئی تھی اور اپنا سب کچھ سمیٹ کر اپنے گھر لے گئی تھی۔ فائز کے گھر والے سارے آتے ہیں تو حریم کی ماں سب کے سامنے ایسا ہی بولتی ہے کہ حریم یہاں آئی ہوئی تھی اور سب کچھ سمیٹ کے لے گئی ہے۔ ادھر ویورز حریم بھی بہت صدمے میں ہے۔ اس کا باپ اسے دیکھ کر گھبرا جاتا ہے اور حریم کو کہتا ہے کہ بیٹا کچھ بھی ایسا ویسا کرنے کی سوچنا بھی مت، مطلب اسے یہ بتاتا ہے کہ کہیں خودکشی نہ کرنے بیٹھ جانا۔ تو حریم اسے کہتی ہے کہ نہیں، اگر میں اکیلی ہوتی تو میں ابھی تک اپنے آپ کو مار چکی ہوتی، لیکن میرے پاس فائز کی امانت ہے جو کہ میرے پیٹ میں اس کا بچہ ہے، میں اس کی جان اپنے ساتھ نہیں لوں گی، اس لیے آپ بے فکر رہے، میں کچھ نہیں کروں گی۔ ویورز آپ کو کیا لگتا ہے، کیا فائز اور حریم ایک دوسرے سے پھر مل سکیں گے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور فل ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے ہاں اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کو اس چینل پہ فل ایپیسوڈ مل جائے گا۔ ہیلو ویورز، ویلکم ٹو خمار ایپیسوڈ 25۔ ویورز،
खुमार एपिसोड 25 के शुरू में हरीम का बाप उसे कहता है कि मुझे जाने दो, मैं फ़ाइज़ के पास जाकर सब कुछ साफ-साफ बता दूँगा कि क्या सच है और क्या झूठ, ताकि ये मामला साफ हो जाए। अगर हम ऐसे ही खामोश रहें, तो हम ही कसूरवार कंसिडर किए जाएँगे। लेकिन हरीम अपने बाप को कहती है कि आप नहीं जाएँगे, आप कहीं नहीं जाएँगे। फ़ाइज़ को ये खुद ही समझ लेने दें। उधर फ़ाइज़ बहुत गमगीन है और गम से निडाल है। वो कहता है कि मुझे ऐसा लगता है जैसे किसी ने मुझे पहाड़ की चोटी से ज़मीन के नीचे गिरा दिया हो और मेरे पाँव में खुद अपने पाँव पर खड़ा नहीं हो सकता। मुझे ऐसा लगता है। व्यूअर्स, नासिर को जिस गाड़ी ने टक्कर से मारा है, तो उससे नासिर का हाथ टूट गया है और ये सब बंद है नासिर के पीछे फ़ाइज़ की माँ ने भेजे हैं, ताकि नासिर उसके पीछे से हट जाए और उसे अब तंग ना करे। नासिर से अपनी माँ पूछती है कि ये किसने किया है, तो नासिर उसे नहीं बताता, जिस पे नासिर की माँ गुस्सा हो जाती है। नासिर की माँ उसे कहती है कि क्या ये तेरी बाइक को धक्का हमने दिया था, जो अब तुम हमें नहीं बता रहे कि ये किसने किया है। दूसरी तरफ फ़ाइज़ की माँ अभी भी खिचड़ी पका रही है। वो हरीम के पीछे हाथ धो के पड़ी हुई है। वो अभी भी हरीम पर इल्ज़ाम लगा रही है। अपनी बेटी को कहती है कि फ़ाइज़ को ऐसे बताना और सब घर वालों को कि हरीम फ़ाइज़ की गैर मौजूदगी में जब फ़ाइज़ हॉस्पिटल में था, हरीम यहाँ आई हुई थी और अपना सब कुछ समेट कर अपने घर ले गई थी। फ़ाइज़ के घर वाले सारे आते हैं, तो हरीम की माँ सबके सामने ऐसा ही बोलती है कि हरीम यहाँ आई हुई थी और सब कुछ समेट के ले गई है। उधर व्यूअर्स, हरीम भी बहुत सदमे में है। उसका बाप उसे देखकर घबरा जाता है और हरीम को कहता है कि बेटा, कुछ भी ऐसा वैसा करने की सोचना भी मत। मतलब उसे ये बताता है कि कहीं खुदकशी न करने बैठ जाना। तो हरीम उसे कहती है कि नहीं, अगर मैं अकेली होती तो मैं अभी तक अपने आप को मार चुकी होती, लेकिन मेरे पास फ़ाइज़ की अमानत है, जो कि मेरे पेट में उसका बच्चा है। मैं इसकी जान अपने साथ नहीं लूँगी, इसलिए आप बेफ़िक्र रहें, मैं कुछ नहीं करूँगी। व्यूअर्स, आपको क्या लगता है? क्या फ़ाइज़ और हरीम एक दूसरे से फिर मिल सकेंगे? कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार कीजिएगा और फुल एपिसोड देखने के लिए हाँ, इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको इस चैनल पे फुल एपिसोड मिल जाएगा। हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू खुमार एपिसोड 25। व्यूअर्स, खुमार एपिसोड 25 के शुरू में हरीम का बाप उसे कहता है कि मुझे जाने दो, मैं फ़ाइज़ के पास जाकर सब कुछ साफ-साफ बता दूँगा कि क्या सच है और क्या झूठ, ताकि ये मामला साफ हो जाए। अगर हम ऐसे ही खामोश रहें, तो हम ही कसूरवार कंसिडर किए जाएँगे। लेकिन हरीम अपने बाप को कहती है कि आप नहीं जाएँगे, आप कहीं नहीं जाएँगे। फ़ाइज़ को ये खुद ही समझ लेने दें। उधर फ़ाइज़ बहुत गमगीन है और गम से निडाल है। वो कहता है कि मुझे ऐसा लगता है जैसे किसी ने मुझे पहाड़ की चोटी से ज़मीन के नीचे गिरा दिया हो और मेरे पाँव में खुद अपने पाँव पर खड़ा नहीं हो सकता। मुझे ऐसा लगता है। व्यूअर्स, नासिर को जिस गाड़ी ने टक्कर से मारा है, तो उससे नासिर का हाथ टूट गया है और ये सब बंद है नासिर के पीछे फ़ाइज़ की माँ ने भेजे हैं, ताकि नासिर उसके पीछे से हट जाए और उसे अब तंग ना करे। नासिर से अपनी माँ पूछती है कि ये किसने किया है, तो नासिर उसे नहीं बताता, जिस पे नासिर की माँ गुस्सा हो जाती है। नासिर की माँ उसे कहती है कि क्या ये तेरी बाइक को धक्का हमने दिया था, जो अब तुम हमें नहीं बता रहे कि ये किसने किया है। दूसरी तरफ फ़ाइज़ की माँ अभी भी खिचड़ी पका रही है।
وہ حریم کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑی ہوئی ہے۔ وہ ابھی بھی حریم پر الزام لگا رہی ہے، اپنی بیٹی کو کہتی ہے کہ فائز کو ایسے بتانا اور سب گھر والوں کو کہ حریم فائز کی غیر موجودگی میں جب فائز ہاسپٹل میں تھا، حریم یہاں آئی ہوئی تھی اور اپنا سب کچھ سمیٹ کر اپنے گھر لے گئی تھی۔ فائز کے گھر والے سارے آتے ہیں تو حریم کی ماں سب کے سامنے ایسا ہی بولتی ہے کہ حریم یہاں آئی ہوئی تھی اور سب کچھ سمیٹ کے لے گئی ہے۔ ادھر ویورز حریم بھی بہت صدمے میں ہے۔ اس کا باپ اسے دیکھ کر گھبرا جاتا ہے اور حریم کو کہتا ہے کہ بیٹا کچھ بھی ایسا ویسا کرنے کی سوچنا بھی مت، مطلب اسے یہ بتاتا ہے کہ کہیں خودکشی نہ کرنے بیٹھ جانا۔ تو حریم اسے کہتی ہے کہ نہیں، اگر میں اکیلی ہوتی تو میں ابھی تک اپنے آپ کو مار چکی ہوتی، لیکن میرے پاس فائز کی امانت ہے جو کہ میرے پیٹ میں اس کا بچہ ہے، میں اس کی جان اپنے ساتھ نہیں لوں گی، اس لیے آپ بے فکر رہے، میں کچھ نہیں کروں گی۔ ویورز آپ کو کیا لگتا ہے، کیا فائز اور حریم ایک دوسرے سے پھر مل سکیں گے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور فل ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے ہاں اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کو اس چینل پہ فل ایپیسوڈ مل جائے گا۔ ہیلو ویورز، ویلکم ٹو خمار ایپیسوڈ 25۔ ویورز، خمار ایپیسوڈ 25 کے شروع میں حریم کا باپ اسے کہتا ہے کہ مجھے جانے دو، میں فائز کے پاس جا کر سب کچھ صاف صاف بتا دوں گا کہ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ، تاکہ یہ معاملہ صاف ہو جائے۔ اگر ہم ایسے ہی خاموش رہیں تو ہم ہی قصوروار کنسیڈر کیے جائیں گے۔ لیکن حریم اپنے باپ کو کہتی ہے کہ آپ نہیں جائیں گے، آپ کہیں نہیں جائیں گے، فائز کو یہ خود ہی سمجھ لینے دیں۔ ادھر فائز بہت غمگین ہے اور غم سے نڈال ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کسی نے مجھے پہاڑ کی چوٹی سے زمین کے نیچے گرا دیا ہو اور میرے پاؤں میں خود اپنے پاؤں پر کھڑا نہیں ہو سکتا، مجھے ایسا لگتا ہے۔ ناصر کو جس گاڑی نے ٹکر سے مارا ہے تو اس سے ناصر کا ہاتھ ٹوٹ گیا ہے، اور یہ سب بند ہے ناصر کے پیچھے فائز کی ماں نے بھیجے ہیں تاکہ ناصر اس کے پیچھے سے ہٹ جائے اور اسے اب تنگ نہ کرے۔ ناصر سے اپنی ماں پوچھتی ہے کہ یہ کس نے کیا ہے تو ناصر اسے نہیں بتاتا، جس پہ ناصر کی ماں غصہ ہو جاتی ہے۔ ناصر کی ماں اسے کہتی ہے کہ کیا یہ تیری بائک کو دھکا ہم نے دیا تھا جو اب تم ہمیں نہیں بتا رہے کہ یہ کس نے کیا ہے؟ دوسری طرف فائز کی ماں ابھی بھی کھچڑی پکا رہی ہے۔ وہ حریم کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑی ہوئی ہے۔ وہ ابھی بھی حریم پر الزام لگا رہی ہے، اپنی بیٹی کو کہتی ہے کہ فائز کو ایسے بتانا اور سب گھر والوں کو کہ حریم فائز کی غیر موجودگی میں جب فائز ہاسپٹل میں تھا، حریم یہاں آئی ہوئی تھی اور اپنا سب کچھ سمیٹ کر اپنے گھر لے گئی تھی۔ فائز کے گھر والے سارے آتے ہیں تو حریم کی ماں سب کے سامنے ایسا ہی بولتی ہے کہ حریم یہاں آئی ہوئی تھی اور سب کچھ سمیٹ کے لے گئی ہے۔ ادھر ویورز حریم بھی بہت صدمے میں ہے۔ اس کا باپ اسے دیکھ کر گھبرا جاتا ہے اور حریم کو کہتا ہے کہ بیٹا کچھ بھی ایسا ویسا کرنے کی سوچنا بھی مت، مطلب اسے یہ بتاتا ہے کہ کہیں خودکشی نہ کرنے بیٹھ جانا۔ تو حریم اسے کہتی ہے کہ نہیں، اگر میں اکیلی ہوتی تو میں ابھی تک اپنے آپ کو مار چکی ہوتی، لیکن میرے پاس فائز کی امانت ہے جو کہ میرے پیٹ میں اس کا بچہ ہے، میں اس کی جان اپنے ساتھ نہیں لوں گی، اس لیے آپ بے فکر رہے، میں کچھ نہیں کروں گی۔ ویورز آپ کو کیا لگتا ہے، کیا فائز اور حریم ایک دوسرے سے پھر مل سکیں گے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور فل ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے ہاں اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کو اس چینل پہ فل ایپیسوڈ مل جائے گا۔ ہیلو ویورز، ویلکم ٹو خمار ایپیسوڈ 25۔ ویورز،
खुमार एपिसोड 25 के शुरू में हरीम का बाप उसे कहता है कि मुझे जाने दो, मैं फ़ाइज़ के पास जाकर सब कुछ साफ-साफ बता दूँगा कि क्या सच है और क्या झूठ, ताकि ये मामला साफ हो जाए। अगर हम ऐसे ही खामोश रहें, तो हम ही कसूरवार कंसिडर किए जाएँगे। लेकिन हरीम अपने बाप को कहती है कि आप नहीं जाएँगे, आप कहीं नहीं जाएँगे। फ़ाइज़ को ये खुद ही समझ लेने दें। उधर फ़ाइज़ बहुत गमगीन है और गम से निडाल है। वो कहता है कि मुझे ऐसा लगता है जैसे किसी ने मुझे पहाड़ की चोटी से ज़मीन के नीचे गिरा दिया हो और मेरे पाँव में खुद अपने पाँव पर खड़ा नहीं हो सकता। मुझे ऐसा लगता है। व्यूअर्स, नासिर को जिस गाड़ी ने टक्कर से मारा है, तो उससे नासिर का हाथ टूट गया है और ये सब बंद है नासिर के पीछे फ़ाइज़ की माँ ने भेजे हैं, ताकि नासिर उसके पीछे से हट जाए और उसे अब तंग ना करे। नासिर से अपनी माँ पूछती है कि ये किसने किया है, तो नासिर उसे नहीं बताता, जिस पे नासिर की माँ गुस्सा हो जाती है। नासिर की माँ उसे कहती है कि क्या ये तेरी बाइक को धक्का हमने दिया था, जो अब तुम हमें नहीं बता रहे कि ये किसने किया है। दूसरी तरफ फ़ाइज़ की माँ अभी भी खिचड़ी पका रही है। वो हरीम के पीछे हाथ धो के पड़ी हुई है। वो अभी भी हरीम पर इल्ज़ाम लगा रही है। अपनी बेटी को कहती है कि फ़ाइज़ को ऐसे बताना और सब घर वालों को कि हरीम फ़ाइज़ की गैर मौजूदगी में जब फ़ाइज़ हॉस्पिटल में था, हरीम यहाँ आई हुई थी और अपना सब कुछ समेट कर अपने घर ले गई थी। फ़ाइज़ के घर वाले सारे आते हैं, तो हरीम की माँ सबके सामने ऐसा ही बोलती है कि हरीम यहाँ आई हुई थी और सब कुछ समेट के ले गई है। उधर व्यूअर्स, हरीम भी बहुत सदमे में है। उसका बाप उसे देखकर घबरा जाता है और हरीम को कहता है कि बेटा, कुछ भी ऐसा वैसा करने की सोचना भी मत। मतलब उसे ये बताता है कि कहीं खुदकशी न करने बैठ जाना। तो हरीम उसे कहती है कि नहीं, अगर मैं अकेली होती तो मैं अभी तक अपने आप को मार चुकी होती, लेकिन मेरे पास फ़ाइज़ की अमानत है, जो कि मेरे पेट में उसका बच्चा है। मैं इसकी जान अपने साथ नहीं लूँगी, इसलिए आप बेफ़िक्र रहें, मैं कुछ नहीं करूँगी। व्यूअर्स, आपको क्या लगता है? क्या फ़ाइज़ और हरीम एक दूसरे से फिर मिल सकेंगे? कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार कीजिएगा और फुल एपिसोड देखने के लिए हाँ, इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको इस चैनल पे फुल एपिसोड मिल जाएगा। हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू खुमार एपिसोड 25। व्यूअर्स, खुमार एपिसोड 25 के शुरू में हरीम का बाप उसे कहता है कि मुझे जाने दो, मैं फ़ाइज़ के पास जाकर सब कुछ साफ-साफ बता दूँगा कि क्या सच है और क्या झूठ, ताकि ये मामला साफ हो जाए। अगर हम ऐसे ही खामोश रहें, तो हम ही कसूरवार कंसिडर किए जाएँगे। लेकिन हरीम अपने बाप को कहती है कि आप नहीं जाएँगे, आप कहीं नहीं जाएँगे। फ़ाइज़ को ये खुद ही समझ लेने दें। उधर फ़ाइज़ बहुत गमगीन है और गम से निडाल है। वो कहता है कि मुझे ऐसा लगता है जैसे किसी ने मुझे पहाड़ की चोटी से ज़मीन के नीचे गिरा दिया हो और मेरे पाँव में खुद अपने पाँव पर खड़ा नहीं हो सकता। मुझे ऐसा लगता है। व्यूअर्स, नासिर को जिस गाड़ी ने टक्कर से मारा है, तो उससे नासिर का हाथ टूट गया है और ये सब बंद है नासिर के पीछे फ़ाइज़ की माँ ने भेजे हैं, ताकि नासिर उसके पीछे से हट जाए और उसे अब तंग ना करे। नासिर से अपनी माँ पूछती है कि ये किसने किया है, तो नासिर उसे नहीं बताता, जिस पे नासिर की माँ गुस्सा हो जाती है। नासिर की माँ उसे कहती है कि क्या ये तेरी बाइक को धक्का हमने दिया था, जो अब तुम हमें नहीं बता रहे कि ये किसने किया है। दूसरी तरफ फ़ाइज़ की माँ अभी भी खिचड़ी पका रही है।
وہ حریم کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑی ہوئی ہے۔ وہ ابھی بھی حریم پر الزام لگا رہی ہے، اپنی بیٹی کو کہتی ہے کہ فائز کو ایسے بتانا اور سب گھر والوں کو کہ حریم فائز کی غیر موجودگی میں جب فائز ہاسپٹل میں تھا، حریم یہاں آئی ہوئی تھی اور اپنا سب کچھ سمیٹ کر اپنے گھر لے گئی تھی۔ فائز کے گھر والے سارے آتے ہیں تو حریم کی ماں سب کے سامنے ایسا ہی بولتی ہے کہ حریم یہاں آئی ہوئی تھی اور سب کچھ سمیٹ کے لے گئی ہے۔ ادھر ویورز حریم بھی بہت صدمے میں ہے۔ اس کا باپ اسے دیکھ کر گھبرا جاتا ہے اور حریم کو کہتا ہے کہ بیٹا کچھ بھی ایسا ویسا کرنے کی سوچنا بھی مت، مطلب اسے یہ بتاتا ہے کہ کہیں خودکشی نہ کرنے بیٹھ جانا۔ تو حریم اسے کہتی ہے کہ نہیں، اگر میں اکیلی ہوتی تو میں ابھی تک اپنے آپ کو مار چکی ہوتی، لیکن میرے پاس فائز کی امانت ہے جو کہ میرے پیٹ میں اس کا بچہ ہے، میں اس کی جان اپنے ساتھ نہیں لوں گی، اس لیے آپ بے فکر رہے، میں کچھ نہیں کروں گی۔ ویورز آپ کو کیا لگتا ہے، کیا فائز اور حریم ایک دوسرے سے پھر مل سکیں گے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور فل ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے ہاں اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کو اس چینل پہ فل ایپیسوڈ مل جائے گا۔ ہیلو ویورز، ویلکم ٹو خمار ایپیسوڈ 25۔ ویورز، خمار ایپیسوڈ 25 کے شروع میں حریم کا باپ اسے کہتا ہے کہ مجھے جانے دو، میں فائز کے پاس جا کر سب کچھ صاف صاف بتا دوں گا کہ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ، تاکہ یہ معاملہ صاف ہو جائے۔ اگر ہم ایسے ہی خاموش رہیں تو ہم ہی قصوروار کنسیڈر کیے جائیں گے۔ لیکن حریم اپنے باپ کو کہتی ہے کہ آپ نہیں جائیں گے، آپ کہیں نہیں جائیں گے، فائز کو یہ خود ہی سمجھ لینے دیں۔ ادھر فائز بہت غمگین ہے اور غم سے نڈال ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کسی نے مجھے پہاڑ کی چوٹی سے زمین کے نیچے گرا دیا ہو اور میرے پاؤں میں خود اپنے پاؤں پر کھڑا نہیں ہو سکتا، مجھے ایسا لگتا ہے۔ ناصر کو جس گاڑی نے ٹکر سے مارا ہے تو اس سے ناصر کا ہاتھ ٹوٹ گیا ہے، اور یہ سب بند ہے ناصر کے پیچھے فائز کی ماں نے بھیجے ہیں تاکہ ناصر اس کے پیچھے سے ہٹ جائے اور اسے اب تنگ نہ کرے۔ ناصر سے اپنی ماں پوچھتی ہے کہ یہ کس نے کیا ہے تو ناصر اسے نہیں بتاتا، جس پہ ناصر کی ماں غصہ ہو جاتی ہے۔ ناصر کی ماں اسے کہتی ہے کہ کیا یہ تیری بائک کو دھکا ہم نے دیا تھا جو اب تم ہمیں نہیں بتا رہے کہ یہ کس نے کیا ہے؟ دوسری طرف فائز کی ماں ابھی بھی کھچڑی پکا رہی ہے۔ وہ حریم کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑی ہوئی ہے۔ وہ ابھی بھی حریم پر الزام لگا رہی ہے، اپنی بیٹی کو کہتی ہے کہ فائز کو ایسے بتانا اور سب گھر والوں کو کہ حریم فائز کی غیر موجودگی میں جب فائز ہاسپٹل میں تھا، حریم یہاں آئی ہوئی تھی اور اپنا سب کچھ سمیٹ کر اپنے گھر لے گئی تھی۔ فائز کے گھر والے سارے آتے ہیں تو حریم کی ماں سب کے سامنے ایسا ہی بولتی ہے کہ حریم یہاں آئی ہوئی تھی اور سب کچھ سمیٹ کے لے گئی ہے۔ ادھر ویورز حریم بھی بہت صدمے میں ہے۔ اس کا باپ اسے دیکھ کر گھبرا جاتا ہے اور حریم کو کہتا ہے کہ بیٹا کچھ بھی ایسا ویسا کرنے کی سوچنا بھی مت، مطلب اسے یہ بتاتا ہے کہ کہیں خودکشی نہ کرنے بیٹھ جانا۔ تو حریم اسے کہتی ہے کہ نہیں، اگر میں اکیلی ہوتی تو میں ابھی تک اپنے آپ کو مار چکی ہوتی، لیکن میرے پاس فائز کی امانت ہے جو کہ میرے پیٹ میں اس کا بچہ ہے، میں اس کی جان اپنے ساتھ نہیں لوں گی، اس لیے آپ بے فکر رہے، میں کچھ نہیں کروں گی۔ ویورز آپ کو کیا لگتا ہے، کیا فائز اور حریم ایک دوسرے سے پھر مل سکیں گے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور فل ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے ہاں اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کو اس چینل پہ فل ایپیسوڈ مل جائے گا۔ ہیلو ویورز، ویلکم ٹو خمار ایپیسوڈ 25۔ ویورز،
खुमार एपिसोड 25 के शुरू में हरीम का बाप उसे कहता है कि मुझे जाने दो, मैं फ़ाइज़ के पास जाकर सब कुछ साफ-साफ बता दूँगा कि क्या सच है और क्या झूठ, ताकि ये मामला साफ हो जाए। अगर हम ऐसे ही खामोश रहे तो हम ही कसूरवार कंसिडर किए जाएँगे। लेकिन हरीम अपने बाप को कहती है कि आप नहीं जाएँगे, आप कहीं नहीं जाएँगे। फ़ाइज़ को ये खुद ही समझ लेने दें। उधर फ़ाइज़ बहुत गमगीन है और गम से निडाल है। वो कहता है कि मुझे ऐसा लगता है जैसे किसी ने मुझे पहाड़ की चोटी से ज़मीन के नीचे गिरा दिया हो और मेरे पाँव में खुद अपने पाँव पर खड़ा नहीं हो सकता। मुझे ऐसा लगता है। व्यूअर्स, नासिर को जिस गाड़ी ने टक्कर से मारा है तो उससे नासिर का हाथ टूट गया है और ये सब बंद है नासिर के पीछे फ़ाइज़ की माँ ने भेजे हैं ताकि नासिर उसके पीछे से हट जाए और उसे अब तंग ना करे। नासिर से अपनी माँ पूछती है कि ये किसने किया है, तो नासिर उसे नहीं बताता, जिस पे नासिर की माँ गुस्सा हो जाती है। नासिर की माँ उसे कहती है कि क्या ये तेरी बाइक को धक्का हमने दिया था, जो अब तुम हमें नहीं बता रहे कि ये किसने किया है। दूसरी तरफ फ़ाइज़ की माँ अभी भी खिचड़ी पका रही है। वो हरीम के पीछे हाथ धो के पड़ी हुई है। वो अभी भी हरीम पर इल्ज़ाम लगा रही है। अपनी बेटी को कहती है कि फ़ाइज़ को ऐसे बताना और सब घर वालों को कि हरीम फ़ाइज़ की गैर मौजूदगी में जब फ़ाइज़ हॉस्पिटल में था, हरीम यहाँ आई हुई थी और अपना सब कुछ समेट कर अपने घर ले गई थी। फ़ाइज़ के घर वाले सारे आते हैं तो हरीम की माँ सबके सामने ऐसा ही बोलती है कि हरीम यहाँ आई हुई थी और सब कुछ समेट के ले गई है। उधर व्यूअर्स, हरीम भी बहुत सदमे में है। उसका बाप उसे देखकर घबरा जाता है और हरीम को कहता है कि बेटा, कुछ भी ऐसा वैसा करने की सोचना भी मत। मतलब उसे ये बताता है कि कहीं खुदकशी न करने बैठ जाना। तो हरीम उसे कहती है कि नहीं, अगर मैं अकेली होती तो मैं अभी तक अपने आप को मार चुकी होती, लेकिन मेरे पास फ़ाइज़ की अमानत है जो कि मेरे पेट में उसका बच्चा है। मैं इसकी जान अपने साथ नहीं लूँगी, इसलिए आप बेफ़िक्र रहे, मैं कुछ नहीं करूँगी। व्यूअर्स, आपको क्या लगता है? क्या फ़ाइज़ और हरीम एक दूसरे से फिर मिल सकेंगे? कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार कीजिएगा और फुल एपिसोड देखने के लिए हाँ, इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको इस चैनल पे फुल एपिसोड मिल जाएगा। हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू खुमार एपिसोड 25। व्यूअर्स, खुमार एपिसोड 25 के शुरू में हरीम का बाप उसे कहता है कि मुझे जाने दो, मैं फ़ाइज़ के पास जाकर सब कुछ साफ-साफ बता दूँगा कि क्या सच है और क्या झूठ, ताकि ये मामला साफ हो जाए। अगर हम ऐसे ही खामोश रहे तो हम ही कसूरवार कंसिडर किए जाएँगे। लेकिन हरीम अपने बाप को कहती है कि आप नहीं जाएँगे, आप कहीं नहीं जाएँगे। फ़ाइज़ को ये खुद ही समझ लेने दें। उधर फ़ाइज़ बहुत गमगीन है और गम से निडाल है। वो कहता है कि मुझे ऐसा लगता है जैसे किसी ने मुझे पहाड़ की चोटी से ज़मीन के नीचे गिरा दिया हो और मेरे पाँव में खुद अपने पाँव पर खड़ा नहीं हो सकता। मुझे ऐसा लगता है। व्यूअर्स, नासिर को जिस गाड़ी ने टक्कर से मारा है तो उससे नासिर का हाथ टूट गया है और ये सब बंद है नासिर के पीछे फ़ाइज़ की माँ ने भेजे हैं ताकि नासिर उसके पीछे से हट जाए और उसे अब तंग ना करे। नासिर से अपनी माँ पूछती है कि ये किसने किया है, तो नासिर उसे नहीं बताता, जिस पे नासिर की माँ गुस्सा हो जाती है। नासिर की माँ उसे कहती है कि क्या ये तेरी बाइक को धक्का हमने दिया था, जो अब तुम हमें नहीं बता रहे कि ये किसने किया है। दूसरी तरफ फ़ाइज़ की माँ अभी भी खिचड़ी पका रही है।
وہ حریم کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑی ہوئی ہے۔ وہ ابھی بھی حریم پر الزام لگا رہی ہے، اپنی بیٹی کو کہتی ہے کہ فائز کو ایسے بتانا اور سب گھر والوں کو کہ حریم فائز کی غیر موجودگی میں جب فائز ہاسپٹل میں تھا، حریم یہاں آئی ہوئی تھی اور اپنا سب کچھ سمیٹ کر اپنے گھر لے گئی تھی۔ فائز کے گھر والے سارے آتے ہیں تو حریم کی ماں سب کے سامنے ایسا ہی بولتی ہے کہ حریم یہاں آئی ہوئی تھی اور سب کچھ سمیٹ کے لے گئی ہے۔ ادھر ویورز حریم بھی بہت صدمے میں ہے۔ اس کا باپ اسے دیکھ کر گھبرا جاتا ہے اور حریم کو کہتا ہے کہ بیٹا کچھ بھی ایسا ویسا کرنے کی سوچنا بھی مت، مطلب اسے یہ بتاتا ہے کہ کہیں خودکشی نہ کرنے بیٹھ جانا۔ تو حریم اسے کہتی ہے کہ نہیں، اگر میں اکیلی ہوتی تو میں ابھی تک اپنے آپ کو مار چکی ہوتی، لیکن میرے پاس فائز کی امانت ہے جو کہ میرے پیٹ میں اس کا بچہ ہے، میں اس کی جان اپنے ساتھ نہیں لوں گی، اس لیے آپ بے فکر رہے، میں کچھ نہیں کروں گی۔ ویورز آپ کو کیا لگتا ہے، کیا فائز اور حریم ایک دوسرے سے پھر مل سکیں گے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور فل ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے ہاں اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کو اس چینل پہ فل ایپیسوڈ مل جائے گا۔ ہیلو ویورز، ویلکم ٹو خمار ایپیسوڈ 25۔ ویورز، خمار ایپیسوڈ 25 کے شروع میں حریم کا باپ اسے کہتا ہے کہ مجھے جانے دو، میں فائز کے پاس جا کر سب کچھ صاف صاف بتا دوں گا کہ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ، تاکہ یہ معاملہ صاف ہو جائے۔ اگر ہم ایسے ہی خاموش رہیں تو ہم ہی قصوروار کنسیڈر کیے جائیں گے۔ لیکن حریم اپنے باپ کو کہتی ہے کہ آپ نہیں جائیں گے، آپ کہیں نہیں جائیں گے، فائز کو یہ خود ہی سمجھ لینے دیں۔ ادھر فائز بہت غمگین ہے اور غم سے نڈال ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کسی نے مجھے پہاڑ کی چوٹی سے زمین کے نیچے گرا دیا ہو اور میرے پاؤں میں خود اپنے پاؤں پر کھڑا نہیں ہو سکتا، مجھے ایسا لگتا ہے۔ ناصر کو جس گاڑی نے ٹکر سے مارا ہے تو اس سے ناصر کا ہاتھ ٹوٹ گیا ہے، اور یہ سب بند ہے ناصر کے پیچھے فائز کی ماں نے بھیجے ہیں تاکہ ناصر اس کے پیچھے سے ہٹ جائے اور اسے اب تنگ نہ کرے۔ ناصر سے اپنی ماں پوچھتی ہے کہ یہ کس نے کیا ہے تو ناصر اسے نہیں بتاتا، جس پہ ناصر کی ماں غصہ ہو جاتی ہے۔ ناصر کی ماں اسے کہتی ہے کہ کیا یہ تیری بائک کو دھکا ہم نے دیا تھا جو اب تم ہمیں نہیں بتا رہے کہ یہ کس نے کیا ہے؟ دوسری طرف فائز کی ماں ابھی بھی کھچڑی پکا رہی ہے۔ وہ حریم کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑی ہوئی ہے۔ وہ ابھی بھی حریم پر الزام لگا رہی ہے، اپنی بیٹی کو کہتی ہے کہ فائز کو ایسے بتانا اور سب گھر والوں کو کہ حریم فائز کی غیر موجودگی میں جب فائز ہاسپٹل میں تھا، حریم یہاں آئی ہوئی تھی اور اپنا سب کچھ سمیٹ کر اپنے گھر لے گئی تھی۔ فائز کے گھر والے سارے آتے ہیں تو حریم کی ماں سب کے سامنے ایسا ہی بولتی ہے کہ حریم یہاں آئی ہوئی تھی اور سب کچھ سمیٹ کے لے گئی ہے۔ ادھر ویورز حریم بھی بہت صدمے میں ہے۔ اس کا باپ اسے دیکھ کر گھبرا جاتا ہے اور حریم کو کہتا ہے کہ بیٹا کچھ بھی ایسا ویسا کرنے کی